Next, we have a quick session by Sheikh Imran Madani Hafizahullah. He's a graduate from the Medina University. He studied there. He will speak on the topic Prophet Muhammad as a teacher in the next 10-15 minutes. Then we have felicitations and we will close. Jazakumullahu khairan for your kind cooperation and from the management of Canopy as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa bihi nasta'een. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. सबसे पहले तो मैं मुबारकबादी पेश करना चाहता हूँ IISc सेंटर और लर्निंग पॉइंट के लिए जो इन्होंने इस तरह का प्रोग्राम मुनज़्ज़म किया है, और ये बहुत ही ज़रूरी है कि जो सिखाने वाले हों उनके लिए कुछ ट्रेनिंग हो, उनके लिए कुछ तंबीह हो, ताकि वो आगे बच्चों का फ्यूचर सही तौर से बना सकें. मेरा टॉपिक है प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज ए टीचर, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत उस्ताद. आप देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, अल्लाह ताला फरमाया कि ये ज़िंदगी तुम्हारे लिए आइडियल है, नमूना है. तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी नमूना है, आइडियल है हमारे लिए. हमारी ज़िंदगी का कोई भी हिस्सा हो, ज़िंदगी का कोई भी मोड़ हो, आप ये नहीं पाएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ना हो. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर आप देखेंगे, बहैसियत बाप देखेंगे तो आपको नमूना मिलेगा. अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहैसियत शौहर देखेंगे, हस्बैंड देखेंगे, आपको नमूना मिलेगा, आइडियल मिलेगा. आपको बहैसियत बेटा देखेंगे, आपको आइडियल मिलेगा. आपको लीडर देखेंगे, आपको आइडियल मिलेगी. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हर नाहिए से आप आइडियल पाएंगे. हत्ता कि एज ए टीचर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल हैं. आप देखें, माइकल हर्ट ये एक बहुत बड़े राइटर हैं, ऑथर हैं. उन्होंने एक किताब लिखी द 100. सब लोग जानते होंगे इस किताब के बारे में. इस किताब में इन्होंने तकरीबन शुरुआत से लेकर आदम से लेकर के उस दौर तक के 100 शख्सियत, जो बेहतरीन शख्सियत है, उनको अलग किया और उनके नाम दर्ज किए. उसमें सबसे पहला नाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लाकर के उसने जिक्र किया कि इनकी जिंदगी, जमाने चाहे कितने भी बदलें, जमाने बदलने से इस्लाम नहीं बदलता, जमाने बदलने से जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात नहीं बदलती. कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे की ये जमाना जो है मॉडल जमाना है, वो जमाना अलग था, इसमें जो है तालीमात नहीं मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है. अगर आप सही माने में मुताला करेंगे, पढ़ेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, तो आपको हर जगह पर, हर जमाने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी नमूना है. अभी चलिए, एज ए टीचर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए नमूना है. मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने बताते हुए चलूंगा, एक एक मिसाल जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से देते हुए चलूंगा. सबसे पहली चीज, हम एक टीचर हैं, एक मुअल्लिम हैं, एक उस्ताद हैं, तो इस नाहिए से हमें सबसे पहले हमारे अंदर इखलास लाना चाहिए. इखलास का मतलब क्या है? दिल की पाकी, कि हम ये जो टीचिंग का काम कर रहे हैं उससे सबसे पहले अल्लाह राजी हो जाए. इस काम से सबसे पहले कौन राजी हो जाए? अल्लाह राजी हो जाए. ये गर्ज से हम सबसे पहले टीचिंग करें, इस गर्ज से हम सबसे पहले टीचिंग करें. क्योंकि आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि ऐसा नहीं कि जो आदमी मदरसे में पढ़ता है, कुरान पढ़ता है, और इसी तरह से जो दीनियात तालीम हासिल करता है, उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर देगा, और जो स्कूल पढ़ता है, कन्नड़ा तालीम पढ़ता है, इंग्लिश तालीम पढ़ता है, वगैरह सोशल पढ़ता है, साइंस पढ़ता है, उसको अजर नहीं मिलेगा. ऐसी बात नहीं है शरीयत में. बल्कि जो है बात ऐसी है, जो एक एम के लिए पढ़ता है, एक मकसद के लिए पढ़ता है, उसका मकसद में सबसे ऊंचा, सबसे पहले इसमें क्या आना चाहिए? अल्लाह राजी हो जाए. जो इस मकसद के लिए पढ़ता है तो उसको जरूर बजरूर अजर मिलेगा. बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु, अल्लाह ताला, उसके फरिश्ते, अल्लाह की सारी मखलूकात, यहां तक के चूंटियां अपनी बिलों में, मछलियां समंदर के अंदर से
दुआएं देते हैं उस शख्स के लिए जो एक एम के लिए इल्म हासिल करता है और इल्म को फैलाता है। अगर उसके बरअक्स कोई मदरसे की तालीम हासिल कर रहा है, मदरसे की तालीम इसलिए हासिल कर रहा है ताकि मैं एक बड़ा लोगों में मशहूर हो जाऊं, लोग मेरी तारीफ करें, इस गर्ज से अगर करेगा तो वो गुनहगार होगा, सबसे पहले जहन्नम में जाने वालों की लिस्ट में से होगा। इसीलिए मकसद हमारा जो है एम बनाना चाहिए, उसमें मकसद में सबसे ऊंचाई पर, ऊंची सतह पर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे इस काम से राजी हो जाए। इसी तरह से हम बच्चों को जब पढ़ाते हैं तो बच्चों के ताल्लुक से मोहब्बत, शफकत हमारे दिलों में होना चाहिए। इससे पहले स्पीच में आप उमर साहब से ये बात सुनी थी कि मोहब्बत और शफकत होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हर तरह के लोग आते थे, क्वेश्चंस पूछते थे, आप हर तरह के लोगों को तालीम देते थे। आप देखें आपकी जिंदगी मक्की दौर में अगर आप देखेंगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जो है एक सेंटर, तालीम के लिए एक सेंटर खोला जिसका नाम था दारुल अरकम। अरकम रजी अल्लाह तआला अन्हु नाम के एक सहाबी थे, आपने उनके घर में तालीम दी, वहां पर जमाया, वहां पर इकट्ठा किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर तालीम दी। आप मदीना आए, मदीना आने के बाद सेल्फ डिफेंस पर एक वार हुई थी, जंग हुई थी, मुसलमानों पर हमला किया गया तो सेल्फ डिफेंस किए, जंगे बदर। जंगे बदर में तकरीबन 70 कैदी आए। 70 कैदियों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक के साथ एक एक सुलूक किया। जो उनमें से एजुकेटेड थे वो कैदियों में से, उनका फिदिया क्या रखा था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि यहां पर मदीने के बच्चों को तालीम दे दें, आपको ऐसे ही मुफ्त में रिहा कर दिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। कईयों को आपने ऐसे ही मुफ्त में रिहा कर दिया और कईयों से आपने तालीम लेकर के रिहा किया। ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एजुकेशन के बारे में, तालीम के सिलसिले में बहुत कोशा रहते थे और बड़े फिक्रमंद थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे मैंने कहा बराबरी करते थे अपने स्टूडेंट्स के दरमियान। कुछ टैलेंटेड होते हैं, कुछ कमजोर होते हैं, कुछ दरमियानी सतह के होते हैं, मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो टैलेंट है तो वो समझ जाएं और ये ना समझें, ये मामला नहीं होता था। हर किस्म के लोगों को आप उस अंदाज से समझाते थे। आप देखें जब कुरान करीम की आयत सूरत नाजिल हुई, आप लोग मशहूर सूरत है सूरतुन नस्र, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह व रअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा। इसमें क्या बताया गया है कि जब अल्लाह की मदद आ जाएगी तो लोग जो है दीन में दाखिल होते रहेंगे। यहां पर इशारा था अल्लाह ताला का कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से कूच कर जाने वाले हैं। जैसे ही ये सूरत नाजिल हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़कर सुनाई। सुनाने के बाद सब सहाबा सुन रहे हैं, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे हैं। अल्लाहु अकबर। साहबा ने पूछा कि अबू बकर इतनी खुशखबरी मिल रही है, मदद आ रही है अल्लाह ताला की, आप आंसू क्यों बहा रहे हैं? तो कहा कि यहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से कोच कर जाने की खबर दी जा रही है। अल्लाहु अकबर। तो ऐसे टैलेंट भी थे जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जैसा सुलूक करते थे। वो गरीब है उसको नजरअंदाज कर दिए, वो मालदार है उसको करीब कर लिए, वो बच्चा है उसे दूर कर दिए, वो बड़ा है उसको करीब कर लिए, ये मामला नहीं था। आपके पास इक्वल मामला था। सब स्टूडेंट, सब सहाबा जो है आपके पास बराबर हुआ करते थे। हत्ता कि देखें आप, कुरान करीम की एक आयत नाजिल हुई और रोजे के टाइमिंग के ताल्लुक से, वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र। फरमाया अल्लाह ताला कि रोजे का टाइम बताया गया है इसमें कि तुलूए फजर, फजर से लेकर के गुरूब आफ्ताब तक, सूरज के डूबने तक जो है रोजे का टाइम है। इस दरमियान में भूख और प्यास से हमें जो है भूख और प्यास को रोके रखना है। तो मेरे हाल इसमें जुमला जो कहा गया है कि काला धागा नजर आ जाए, सफेद धागा अंधेरे में नजर आ जाए, तो यहां पर एक मुराद थी, एक किनाया था। एक सहाबी थे अदी बिन हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो क्या किया, अपने तकिए के नीचे काला धागा और सफेद धागा रख लेकर के सो गए थे और उसको निकाल कर देखते थे। जाहिर सी बात है काला धागा सफेद धागा अंधेरे में भी नजर आएगा, काला धागा गरचे उतना क्लैरिटी ना हो नजर तो आएगा। तो मेरा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, कुरान करीम में ऐसी आयत है कि काला धागा सफेद धागा नजर आ जाना है। तो अल्लाह के रसूल ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, फरमाया इसका मतलब ये है कि तुलूए फजर, फजर का स्टार्टिंग वक्त जो है यहां से रोजा शुरू, सूरज जैसे ही डूब जाएगा वहां पर रोजा खत्म। अब इसके बाद आपको इफ्तार करना है। तो मेरे हाल हर तरह के स्टूडेंट्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قابلیت سے ان کو ایکسپلینیشن کرتے تھے. آج ہم ایکسپلینیشن کے لیے بورڈز ہیں, طرح طرح کے اسمارٹ بورڈز ہیں, وغیرہ ہیں, پروجیکٹر ہیں, کمپیوٹرز ہیں, سسٹمز ہیں, جس طرح سے ہم یوز کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی جو اس دور کے تھے طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ پائیں گے. آپ دیکھیں, سب سے پہلی بات زبان کا استعمال. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زبان سیدھی سادھی استعمال کرتے تھے تاکہ ہر ایک کو, سننے والے کو سمجھ میں آ جائے. اب کوئی لو لیول کا اسٹوڈنٹ ہے, 4th اسٹینڈرڈ کا ہے, 5th اسٹینڈرڈ کا ہے, اگر ہم اس سے ہائی انگلش بات کریں گے, فصاحت کے ساتھ, بلاغت کے ساتھ, پوری پیورٹی کے ساتھ بات کریں گے, اس کو سمجھ نہیں آئے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا سادہ الفاظ ہوتے تھے, سننے والے کو ذہن نشی دماغ میں بیٹھ جاتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایکسپلینیشن ہوتا تھا, آپ کی وضاحت ہوتی تھی, آپ اس طرح سے جو ہے اپنے اسٹوڈنٹ کو تیار کرتے تھے. کبھی آپ کوسچنز کرتے تھے, ہاں آپ اپنی بات بتا رہے ہیں, درمیان میں سوال کر رہے ہیں, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, 1400 سال پہلے کا, 1400 سال پہلے کا طریقہ ہے. آپ دیکھیں, ایک مرتبہ جو ہے آپ کے پاس ایک غذا لائی گئی, اس میں کھجور کی ملاوٹ تھی, عرب کی مشہور غذا تھی وہ. جیسے ہی آئی آپ نے اس کو تناول فرمایا, اس کے بعد آپ نے ایک سوال کیا صحابہ سے. وہاں پر ابو بکر تھے, عمر رضی اللہ عنہ, بڑے بڑے صحابہ تھے وہاں پر. اس میں حضرت عبداللہ بن عمر جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے وہ بھی تھے وہاں پر. آپ نے پوچھا کہ دنیا میں ایک درخت ایسا ہے, اس کی مثال ایک مسلمان کے جیسی ہونی چاہیے. دیکھیں بہت بڑی بات ہے, یہ بہت پٹ پتے کی بات ہے. دنیا میں ایک درخت ہے, اس کی مثال ایک مسلمان کے جیسی ہے. کیسی؟ یعنی اس کی ہر عضو سے, اس کے ہر حصے سے, ہر پارٹ سے سامنے والوں کو فائدہ ہی ہوتا ہے, نقصان نہیں ہوتا. اللہ اکبر. تو صحابہ سب کے دماغ جنگل کی طرف چلے گئے, کون سا درخت ہے, وہ درخت ہے, یہ درخت ہے. کوئی بھی جواب نہیں دے سکے. تو حضرت عبداللہ بن عمر کو جواب معلوم تھا, مگر وہ چھوٹے تھے, جواب نہیں دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, کیونکہ عمر میں چھوٹے تھے. بڑے بڑے صحابہ وہاں پہ بیٹھے ہیں, اگر میں جواب دوں گا تو شان میں گستاخی ہو جائے گی, اس لیے خاموش رہ گئے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دے دیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے. کون سا درخت ہے؟ کھجور کا درخت. کھجور کے درخت کی خوبی آپ کو معلوم ہونا چاہیے, اس کے پتے میں, اس کے پھل میں, ہر اعتبار سے, اس کے تنے میں, اس کے جڑ میں, ہر اعتبار سے فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں سے کچھ بھی نقصان نہیں ہے, ہر اعتبار سے اس کے لیے اس میں مفید ہے, فائدہ ہے. تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آئے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بیٹے نے کہا, اے ابا جان, مجھے یہ جواب معلوم تھا, بڑے بڑے صحابہ تھے اس لیے میں نے جواب نہیں دیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے کتنی فخر کی بات ہوتی اگر تم اس محفل میں جواب دے دیتے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے ٹیچر کوسچنز کرتے تھے, تاکہ کوئی بات کوسچن کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے, تاکہ یہ بات دماغ میں اچھی طریقے سے سما جائے, اچھی طریقے سے بیٹھ جائے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوسچن کرتے تھے. کبھی مثال دے کر کے سمجھاتے, ایگزامپل دے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے تھے. کہتے ہیں کہ اچھی صحبت اور بری صحبت کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں کہ اچھی صحبت کی مثال ایک عطار کی طرح, مطلب جو پرفیوم بیچتا ہے, عطر بیچتا ہے, اس کی مثال ہے. آپ اگر پرفیوم کی دکان جائیں گے, یا تو آپ خوشبو خریدیں گے, یا پھر سیمپل کے طور پر آپ کو خوشبو لگائے گا, تو کیا لے کر کے آئے گا, وہ کیا لے کر آئے گا, خوشبو لے کر کے آئے گا. اس کے برعکس بری صحبت کی مثال بھٹی والے کی طرح ہے. آپ وہاں جائیں گے, یا تو آپ کے کپڑے جلیں گے, آپ کے سر پر دھول آئے گی, یا کم از کم آپ آخر میں بدبو لے کر کے آئیں گے وہاں سے. تو اچھی صحبت اور بری صحبت کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اسٹوڈنٹس کو ایگزامپل دے کر کے سمجھاتے تھے. یہ بات یہاں پر معلوم ہوئی. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثال کے لیے جو ہے, سمجھانے کے لیے آپ جگہوں کو استعمال کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ نیچے بیٹھے ہوئے تھے, صحابہ بھی بیٹھے ہوئے تھے, آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی, لائن کھینچی, پھر اس کے اطراف دائیں بائیں دائیں بائیں دائیں بائیں لکیریں کھینچتے گئے آپ. پھر آپ نے کہا کہ یہ جو سیدھا راستہ ہے, اسٹریٹ روڈ جو ہے, جو لکیر ہے, سیدھی لکیر, یہ صراط مستقیم ہے, یعنی صحیح راستے کی طرف آپ کو لے جائے گی. یہ جو اطراف کے ہیں یہ سب غلط راستے ہیں,
شراب کا راستہ ہے, زنا کا راستہ ہے, برائی کا راستہ ہے, جھوٹ کا راستہ ہے, دھوکے کا راستہ ہے, مگر یہ راستہ تمہیں صراط مستقیم کی طرف لے کر جائے گا. معلوم یہ ہوا کہ آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھانے کے لیے کیا یوز کرتے تھے؟ جگہوں کو یوز کرتے تھے. تو ہم اس طور پر پروجیکٹر, بورڈ وغیرہ ہم استعمال کر سکتے ہیں, یہ ہمیں اجازت اس میں ملتی ہے. تو آپ کوئی بھی چیز کو نیا ماڈرن مت سمجھیے, آپ کو ہر اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, آپ کی لائف ایز اے ماڈل آپ کو مل جائے گی ضرور بضرور. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھانے کے لیے اشارے بھی استعمال کرتے تھے. آپ نے فرمایا کافل الیتیم انا وکافل الیتیم کہاتین فی الجنہ وضم اصابعہ, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا, یتیم جس کا باپ نہ ہو یا جس کی ماں نہ ہو, جو کوئی یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیرے گا, اس کے تعلیم کے لیے خرچ کرے گا, اس کو کھلانے میں اس کو پلانے میں خرچ کرے گا, اس کے ساتھ ہمدردی کرے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور وہ جنت میں ایسے رہیں گے, ایسے. پھر آپ نے اپنی انگلیوں کو جوڑا, کہا تئینی, اللہ اکبر. تو معلوم یہ ہوا کہ آپ ایکسپلینیشن کے وقت اپنے اشاروں کو بھی یوز کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر طرح سے آئیڈیل ہے, ہر طرح سے آئیڈیل ہے. ایک اہم بات ٹیچرز کے لیے, ہم جو پڑھاتے ہیں, سکھاتے ہیں, تعلیم دیتے ہیں, ہمارے قول یعنی ہماری بات میں اور ہمارے فعل, ہمارے پریکٹیکلی طور پر دونوں میں تضاد, اپوزٹ نہیں ہونا چاہیے. ہم جو کہتے ہیں سب سے پہلے ہم کرنا ہے, ہم جو کہتے ہیں سب سے پہلے ہم کرنا ہے. ہم بولیں بچوں کو بیٹا جھوٹ نہیں بولنا ہے, سچ بولنا ہے زندگی میں. ہم ہی فون پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ ابھی جو ہے راستے پر ہوں, فلاں پر ہوں, یہاں پر ہوں, میں ادھر پر ہوں. اگر ہم جھوٹ بولیں تو یہ بچے کیسے تربیت پا سکیں گے, کیسے یہ بچے تربیت پا سکیں گے؟ اس لیے سب سے پہلے ایز اے رول ماڈل ہمیں بننا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے رول ماڈل کیسے بن سکتے ہیں؟ پریکٹیکلی طور پر. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جو بھی بات کہتے تھے آپ خود کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اس کو کرتے تھے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے. آپ کبھی بھی ایسا نہیں پائیں گے آپ نے کچھ کہا, آپ نے کچھ ایسا نہیں کیا. اس طرح کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ وعید سنائی ہے, یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, اے مومنو جو بات تم خود کرتے نہیں وہ کیوں کہتے ہو؟ تو اس لیے ہمیں رول ماڈل کے اعتبار سے پریکٹیکلی طور پر ہمیں کرنا چاہیے, ہمیں سچے ہونا چاہیے. ایک بڑا شعر ہے, بڑا پیارا شعر ہے. شاعر کہتا ہے جن کے کردار سے, جن کے پریکٹس, کردار بولتے ہیں پریکٹیکلی طور پر, جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی بو, جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی خوشبو, ان کی تدریس سے پتھر پگھل جاتے ہیں. تدریس, ایکسپلینیشن, ٹیچنگ, ان کی تدریس سے پتھر پگھل جاتے ہیں. یعنی جس کا جو رول ماڈل کے اعتبار سے اچھے رہیں گے, ان کی اس پرسنالٹی کا ایفیکٹ اتنا پڑے گا اسٹوڈنٹس پر کہ پتھر بھی پگھل سکتا ہے, مطلب سخت دل بھی جو ہے نرم ہو سکتا ہے. موزس ٹیچرز دیکھیں, آخر میں بس 2 منٹ ہے انشاءاللہ العزیز. دیکھیں, پہلی بات کہ ہم ہمارے بچوں کے لیے ہیں. ہمارے بچے جو ہے کل کا ہمارا فیوچر ہے. آج دیکھا جائے حالتیں بہت بگڑ رہے ہیں. 7th اسٹینڈرڈ کے بچے, 6th اسٹینڈرڈ کے بچے, حتیٰ کہ 5th 8th, یہ سب بچے جو ہے آج نشہ آور چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں, نشے کی چیزیں استعمال کر رہے ہیں, ڈرگس جیسے چھوٹی چھوٹی چیزیں یوز کر رہے ہیں. دھیرے سگریٹ, بیڑی سے شروعات ہو رہی ہے اور اس طرح اس کام میں کودتے جا رہے ہیں, ڈوبتے جا رہے ہیں. تو ہمیں اس سلسلے میں اپنے بچوں کے فیوچر کو, ان کے کل کے مستقبل کو بچانے کے سلسلے میں کوشاں رہنا چاہیے, ہمیشہ تیار رہنا چاہیے. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات, جو ٹیچرز ہیں خاص طور سے مسلم ٹیچرز, ان کے لیے ایک بات یہ ہے کہ دیکھیں ہماری شریعت کسی بھی دنیاوی ترقی سے روکتی نہیں ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, اے اللہ ہمیں دنیا میں اور وفی الآخرۃ حسنہ, دونوں میں بھی خیر عطا فرما دے. وقنا عذاب النار, تو کہیں بھی ترقی سے نہیں روکتی ہے, مگر وہ ترقی جو ہماری شریعت کی دیوار توڑتا ہے, ایسی ترقی ہمارے اسلام میں الاؤڈ نہیں ہے. اس لیے آپ پڑھائیں اپنے بچوں کو,
अपने बच्चों को टीचिंग करें, सिखाएं उनको, साथ साथ में प्रैक्टिकली तौर पर हम इस्लाम के पाबंद हो। हमारी नमाजें नहीं छूटनी चाहिए। नमाज एक ऐसी चीज है किसी भी वक्त किसी भी मोड़ में नहीं छोड़ना चाहिए। बीमार हैं बैठ के पढ़ो, खड़कर नहीं होता बैठ कर पढ़ो, बैठ कर नहीं होता लेट करके पढ़ो, लेट करके नहीं होता इशारे से पढ़ो। किसी भी आलम में नमाज माफ नहीं है। तो इसकी पाबंदी हो, हमारे पर्दे की हिफाजत हो, हमारे पर्दे की हिफाजत हो। बच्चा जब एसएलसी में आ जाए, 9th में आ जाए तो बच्चा बड़ा हो जाता है, तो हत्तल इम्कान एक डिस्टेंस है, उस डिस्टेंस को फॉलो करना चाहिए। ऐसा नहीं कि अभी जमाना है ऐसे ही होता है, नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत करते फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा। जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह ताला उसके लिए एग्जिट्स खोलेगा, रास्ते खोलेगा, अल्लाह ताला से जो डरेगा। तो लिहाजा इस चीज को फॉलो करते हुए अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाएं। अल्लाह ताला आप तमाम को तौफीक दे कि आप अपने बच्चों का बेहतर से बेहतर मुस्तकबिल बनाएं। और इसी तरह से बैठे हुए स्टेज पर अहबाब से तमाम के हक में दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला आप तमाम को इस्तिकामत अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।